अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। आज 24 दिसंबर 2025 है, बुध का दिन है और वक्त है कि हम डॉट कनेक्टिंग करें गुज़िश्ता 24 घंटे के वाक़यात के ऊपर जो पाकिस्तान से लेके बांग्लादेश और बांग्लादेश से लेके लिबिया और तुर्की तक फैले हुए हैं। लेकिन सबसे पहले मैं कहूँ कि जो वाक़यात है पाकिस्तान के अंदर जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं और दुनिया भर में पाकिस्तानी डायस्पोरास में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, मुझे ये लगता है, ये मेरा एनालिसिस है कि बावजूद ताकत के तमाम तर इस्तेमाल के और तमाम तर ज़राए का बेतरतीब इस्तेमाल करने के बाद भी जनरल आसिम मुनीर, फील्ड मार्शल, आर्मी चीफ़, चीफ़ ऑफ द डिफेंस फोर्सेस के जो मसाइल हैं, वो कम नहीं हो रहे, बल्कि बढ़ ही रहे हैं और जनरल साहब को मज़ीद बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इन मसाइल के हवाले से। जब आप देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के धरने ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे, जो एक सरदर्दी है, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की एक दफ़ा फिर दुनिया भर में जो रैलीज़ हैं, उनकी शिद्दत में इज़ाफ़ा हो गया और अब इसके अंदर एक नया फैक्टर जो है, इस वक़्त पाकिस्तान में ऐड हो रहा है, वो है वो नाराज़ उलमा। ये उलमा क्यों नाराज़ हैं, क्या वजूहात हैं, ये क्या चाहते हैं, इसके हवाले से भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम थोड़ा-सा देखें कि जो नेगोशिएशन की बात की थी, फ़ॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज़ शरीफ़ साहब ने कि मैं 4 दफ़ा हातिम ताई की कबर पे लात मार चुका हूँ, मैंने 5वीं दफ़ा भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को नेगोशिएशन की ऑफ़र कर दी, अगर ये लोग सीरियस हैं। उसकी थोड़ी-सी प्रोग्रेस हम देख लें कि मंगल का दिन जो है, उसमें मोहतरमा अलीमा ख़ान और उनकी बहनें उज़्मा और नौरीन जो हैं, वो एक बार फिर अडयाला के बाहर कई घंटे बैठी रहीं इमरान ख़ान से मुलाकात करने के लिए। याद रहे कि मार्च 2025 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एक डिविजनल बेंच ने मंगल और जुमेरात के 2 दिन रखे थे इमरान खान से मुलाकात करने के लिए। तहम जिस तरह से आप तवक्को कर सकते हैं कि अलीमा, उज़्मा और नौरीन की मुलाकात नहीं हुई, वर्कर्स बहुत देर तक वहाँ पे मुज़ाहरे करते रहे, बैठे रहे, धरना देते रहे, एसएचओ आके उनको समझाता रहा, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। इसमें एक और चीज़ ऐड कर दें कि एक वकील हैं खालिद यूसुफ साहब, जो 2 दिन से मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी का वो पावर ऑफ अटर्नी सिग्नेचर ले लें फ़ॉर्म पे, ताकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जैसा कि इमरान खान ने कहा था कि तोशाखाना 2 में जो उनको 17 बरस की सज़ा सुनाई गई है, उसके खिलाफ एक पिटीशन या अपील जो है उसके खिलाफ फ़ाइल की जा सके। लेकिन 2 दिन तक मसलसल कोशिश करने के बावजूद भी जो खालिद यूसुफ साहब हैं, वो इमरान खान के दस्तखत हासिल ना कर सके, उन्हें इमरान खान तक रसाई नहीं दी गई। सो मच फॉर हमारे दोस्त जो हैं मुशर्रफ ज़ैदी साहब, जो उन्होंने फरमाया था कि इमरान खान के साथ यूनिक 870 मुलाकातें हुई हैं लोगों की, तो ये उसका हाल है यूनिक मुलाकातों का। इससे क्या पता चलता है? इससे ये बात बड़ी वाज़ेह हो जाती है कि शहबाज़ शरीफ साहब ने जो यबड़ी छोड़ी थी नेगोशिएशन की, वो सिर्फ़ उन्होंने ऑप्टिक्स के लिए कह दिया था ताकि उसकी खबर बन जाए, जो पाकिस्तान के अंग्रेज़ी अखबारात डॉन ट्रिब्यून में छपे और दुनिया में डॉक्यूमेंट हो जाए कि शहबाज़ शरीफ साहब एज़ वज़ीर-ए-आज़म जो हैं, क्योंकि ज़ाहिर है दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जिनको वज़ीर-ए-आज़म समझते हैं, तो ये साबित हो जाए कि वो कितनी कोशिश कर रहे हैं इमरान खान को नेगोशिएशन की ऑफ़र देने के लिए और इमरान खान और उनकी जमात के लोग जो हैं, वो कितने ज़ालिम हैं, कितने ज़िद्दी। मैंने पिछले व्लॉग में, जैसे बहुत से लोगों ने देखा, बहुत से लोग शायद ना देख सके हों, मैंने आपको एक कलरफुल किस्म की इमेजरी की एग्जांपल दी थी कि ये जो मुज़ाकरात और नेगोशिएशन ऑफ़र की जाती है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को शहबाज़ शरीफ या आसिम शरीफ ज़रदारी रजीम की तरफ से, शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम की तरफ से, इसकी एग्जांपल ये है कि मैं आप में से अपने आप किसी को इमेजिन कर लें कि मैं आपको कहता हूँ कि जी मैं आपसे नेगोशिएट करना चाहता हूँ कोई ज़मीन के मसले के ऊपर किसी चीज़ में, आप ऐसे करें मुझे मिलने आ जाएँ। आप अपनी गाड़ी में मोटर मोटर कार में बैठ के मुझे मिलने आ जाते हैं, मैं आपकी पिटाई करता हूँ, अपने नौकरों से आपकी मोटर कार भी छीन लेता हूँ और उसके बाद अगले दिन ट्वीट कर देता हूँ और पैगाम देता हूँ आपको और आप चले जाते हैं कि मैं पुलिस के पास जाऊँगा। मैं कहा जाएँ, जाएँ और फिर मैं अगले दिन कहता हूँ कि देखिए मैं आपसे नेगोशिएशन करना चाहता हूँ, आपको फिर ऑफ़र कर देता हूँ। आप कहते हैं पहले मेरी मोटर कार वापस करें, उसको जो तोड़ी है उसकी कॉम्पेंसेशन मुझे दें, नहीं तो मैं पुलिस के पास जा रहा हूँ। मैं कहता हूँ तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम पुलिस के पास चले जाओ, चलो जाओ पुलिस के पास। आप पुलिस के पास पहुँचते हैं, वहाँ उल्टा एसएचओ जो है वो मेरा ही बंदा होता है, वो आपके खिलाफ ही एफआईआर दर्ज कर देता है। इस सारी सूरत हाल से परेशान होकर आप कहते हैं मैं अदालत जाऊँगा, मैं आपका बच्चा भी अगवा कर लेता हूँ। अब अदालत में पहुँचते हैं, पता चलता है कि जज जो है वो मेरी ही मर्ज़ी का है, ये मैंने ही अपना कोई पतिया पनिया वहाँ पे जज लगाया हुआ है। इस सारी सूरत हाल से परेशान होकर आप मोहल्ले के लोगों को या गाँव के लोगों को इकट्ठा करते हैं, एक जिरगा बिठाते हैं। मैं वहाँ फायरिंग कर देता हूँ, बहुत से लोगों को मार डालता हूँ, ज़ख्मी करता हूँ, उसके बाद फिर ट्वीट कर देता हूँ कि मैं आपसे नेगोशिएशन करना चाहता हूँ। तो ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ जो नेगोशिएशन की ऑफ़र हो रही है शहबाज़ शरीफ साहब के जाली रजीम की तरफ से, वो इसी इसी नेचर की रजीम है। अगर आप देखें जो कुछ हुआ गुज़िश्ता कई महीनों में पाकिस्तान के अंदर, इसकी कोई सीरियसनेस जो है इसकी इसकी नहीं है और इस हिसाब से इमरान खान की हमशीरा मोहतरमा अलीमा ख़ान ने जो बरहमी की बात की थी 2 दिन पहले, उन्होंने कहा कि जो लोग कहते हैं कि स्टेज के ऊपर नेगोशिएशन हो सकती है, वो इमरान खान की जमात में से नहीं है। वो ख़ासी सख्त पोज़ीशन थी उनकी, लेकिन वो किसी हद तक उसमें, बहुत हद तक उसके अंदर सदाकत है। अब मूविंग फॉरवर्ड आ जाएँ इसमें कि मैं क्यों कहता हूँ कि जनरल आसिम मुनीर साहब के जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें इज़ाफ़ा हो रहा है। जब आप लंदन में देखते हैं जो बहुत ही एक ख़ासी एक्साइटेड तेज़-ओ-तुंद किस्म की रैली हुई, जिसमें बैरिस्टर शहज़ाद अकबर जो हैं
انہوں نے ایک بڑی ظالم قسم کی دھانسو قسم کی وہاں پہ انہوں نے تقریر کی، اور وہاں پہ یہ بھی اعلان کیا گیا کہ اس قسم کی ریلیز اور جلسے جو ہیں وہ اب یورپ میں بھی شروع ہو جائیں گے۔ تو باوجود اس کے کہ پاکستان کی ایمبیسیز، پاکستان کے کونسلیٹس، پاکستان کے ISI کے انڈر کور افسر، پاکستان کے ملٹری اٹیشے، یہ سارے کے سارے گزشتہ 3 سال سے بیچارے کام کر کر کے نڈھال ہو چکے ہیں، وہ بہت محنت کر چکے ہیں کہ یہ ریلیز نہ ہوں، یہ جلسے نہ ہوں، انہوں نے اوورسیز پاکستانیز کو بہت سمجھایا، لیکن اب ان ریلیز کا سلسلہ ایک بار پھر شروع ہو رہا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ موسم کی تبدیلی کے بعد ایک بار پھر یہ امریکہ میں بھی شاید اس قسم کی ریلیز مختلف شہروں کے اندر شروع ہو جائیں۔ یہ ریلیز جو ہیں وہ جنرل عاصم منیر کے لیے بہت سردردی کا باعث ہیں۔ گزشتہ چند ہفتوں میں چونکہ جنرل عاصم منیر کا اور ڈونلڈ ٹرمپ کا 6 مہینوں سے اپریل مئی 2025 کے بعد سے ایک ہنی مون کا ٹائم پیریڈ چل رہا تھا۔ اس ہنی مون کے ٹائم پیریڈ میں لوگ خاصے پریشان بھی ہوئے، کچھ تھوڑے سے سہم گئے، کچھ تھوڑے سے ڈپریس ہو گئے، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ اگلے آنے والے چند ہفتوں میں لوگوں کو احساس ہوگا، جیسا کہ مجھے احساس ہو گیا ہے، کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بالکل بھی کوئی بہت زیادہ سیریس نہیں ہے جو کچھ وہ کہتے ہیں۔ بیکاز آپ اس میں دیکھ لیں کہ جو انہوں نے مارا لوگو میں جو بات کرتے ہوئے بات کی ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے جنرل عاصم منیر کو انٹروڈیوس کیا ہے دی ہیڈ آف پاکستان، یعنی وہ اتنے نان سیریس ہیں کہ وہ بھول بھی جاتے ہیں درمیان میں۔ جنرل یعنی ڈونلڈ ٹرمپ اتنے نان سیریس ہیں کہ وہ بات کرتے کرتے بھول ہی جاتے ہیں کہ عاصم منیر ہیڈ آف پاکستان نہیں ہے، وہ ہیڈ آف دی آرمی ہے، وہاں پہ ایک پرائم منسٹر بھی ہے سو کالڈ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو، جیسا کہ میں کیٹی ہیلپر کے شو میں گیا تھا، وہ آپ لوگوں نے بہت سے لوگوں نے دیکھا بھی ہے، میں نے اس کو اس سیگمنٹ کو میں نے ٹویٹر کے اوپر شیئر کیا ہے۔ میں نے وہاں پر بھی جب مجھے انہوں نے یہ کلپ دکھایا کیٹی ہیلپر صاحبہ نے، تو میں نے ان کو ایکسپلین کیا تھا کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بالکل بھی ایک تو سیریس نہیں ہے پاکستان کے حوالے سے، اور دوسرا یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو پرائم منسٹر ہے اس بیچارے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ ایک نوکر ہے، مالی موالی ہے، اسے رکھا ہوا ہے جنرل عاصم منیر صاحب نے۔ لیکن مجھے فیلنگ یہ ہونے لگ گئی ہے کہ تاریخ میں ہمیشہ یہ الزام رہا گزشتہ کئی دہائیوں میں کہ امریکہ کا پاکستان کے ساتھ ایک ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہوتا ہے، اس میں کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے، وہ سسٹین نہیں ہوتا۔ یہ ریلیشن شپ جو ہم نے دیکھا گزشتہ 6 7 8 مہینوں میں، یہ ٹرانزیکشنل بھی نہیں ہے، اس کے اندر کسی قسم کا کوئی اسٹریٹجک پیراڈائم نہیں ہے۔ یہ خالصتاً جنرل عاصم منیر نے جو لابسٹ ہائر کیے ہیں، جو آفیشیل لابسٹ ہیں اس وقت 5 یا 6 تو وہ ہیں جو فارن ایجنٹ رجسٹریشن ایکٹ کے تحت ڈکلیئر ہیں، جو لاسٹ میں نے چیک کیا تھا نیو یارک ٹائمز میں یا وال اسٹریٹ جرنل میں، تو 1.1 یا 1.2 ملین ڈالر ہر مہینے ان کو دیے جا رہے تھے۔ اس حساب سے 7.5 ملین یا 7.4 ملین ڈالرز ایئر کے لابسٹ ہائر کیے گئے تھے۔ لیکن مجھے بعض سورسز یہ بھی بتاتے ہیں ایک سے زیادہ کہ یہ جو فارا کے آفیشیل رجسٹرڈ لابسٹ ہیں، اس کے علاوہ بھی بہت سا خرچہ جو ہے وہ ان آفیشلی طور پہ انڈر دا ٹیبل لابسٹ کے اوپر کیا جا رہا ہے، اور دبئی کا کوئی بینک اکاؤنٹ ہے، وہ بینک اکاؤنٹ کے بارے میں کسی کو پاکستان میں بہت سے لوگ کہتے ہیں، ہم انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، ان کو کوئی انویسٹیگیشن کرنی چاہیے کہ دبئی کا اکاؤنٹ کیا ہے۔ مجھے بتانے والے سورسز نے بتایا کہ جو یوکرین کے پیسے تھے وہ یا تو پورے وہاں چلے گئے دبئی کے اکاؤنٹ میں، یا آدھے چلے گئے یا کچھ چلے گئے، اور کیا جو یوکرین کو اس وقت اسلحہ دیا گیا تھا 2022-23 میں جس کا بہت چرچا تھا، کیا اس کے بعد بھی اس کی ٹرانزیکشن ہوئی ہیں، کیا اس کے بعد میں مزید بھی پیسے آ رہے ہیں؟ یہ سوال بہت امپورٹنٹ اس لیے ہو جاتے ہیں کہ اب آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستان کا ملٹری جو ہے وہ مسلسل ایکسپورٹ اورینٹڈ اپنی ملٹری سروسز کر رہی ہے، جیسے کہ ابھی لیبیا کے اندر جو لیبین نیشنل آرمی کے ساتھ 4.6 بلین ڈالر کا جو کانٹریکٹ ایگریمنٹ سامنے آیا ہے، جو سب سے پہلے میں نے ہی اس کی تفصیلات یہاں پر یوٹیوب پہ بریک کی تھیں، اس کے بعد اس کی رویٹرز کی سٹوری آئی، اس کی تفصیلات بہت آ گئیں اس کے لیگل اینگل پہ، پھر اس کے بعد آپ نے ڈان کی سٹوری دیکھی، ٹریبیون کی سٹوری دیکھی۔ تو ان سرکمسٹانسز میں یہ دیکھنا ضروری ہے کہ کس قسم کے خرچے کیے جا رہے ہیں، انہیں کون کنٹرول کر رہا ہے۔ مجھے جو سورسز بتاتے ہیں، یہ ظاہر انکنفرمڈ ہے، اس کو کوئی چھپا میں نے نہیں دیکھا، کہ دبئی کا کوئی اکاؤنٹ ہے جہاں سے پیمنٹس ہو رہی ہیں بہت سے لوگوں کو، اور پاکستانی امریکن کمیونٹی کے جو مخیر حضرات ہیں ان کے ساتھ بھی ڈیل یہ ہے کہ ہم آپ کے بزنس انٹرسٹ پاکستان میں ان کا خیال رکھیں گے، اور وہ بھی پھر مختلف جگہوں پہ امریکہ میں خرچہ کرتے ہیں۔ تو جو ریلیشن شپ ہم دیکھ رہے ہیں، جو لابسٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کے مائنڈ میں بات ڈالی ہوئی ہے کہ آپ ہر دفعہ جنرل عاصم منیر کی تعریف کریں، اور وہ تعریف کر دیتے ہیں، ایک جملہ بول دیتے ہیں جس کا پاکستان میں بہت زیادہ کیپٹلائز کیا جاتا ہے، یہ کسی بھی اسٹریٹجک یا ایون ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ کو شو نہیں کرتا، یہ لابسٹس کی پاور ہے، اور یہ مجھے لگتا ہے کہ بہت دیر چلنی نہیں ہے۔ اور دوسری یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو دنیا ہے، ان کے جو چیلنجز ہیں، ان کے جو مسائل ہیں امریکہ کے پریزیڈنٹ کے، وہ بہت بڑے ہیں۔ امریکہ کے پریزیڈنٹ کو مشرق وسطیٰ کا بھی سوچنا ہے، یوکرین رشیا کا بھی سوچنا ہے، چین کا بھی سوچنا ہے، وینیزویلا کے ساتھ ہینڈز آن، اب ایران کا مسئلہ، اسرائیل کا مسئلہ، یہ سب چیزیں، اور آگے مڈ ٹرم الیکشنز آ رہے ہیں۔ تو جنوری فروری کے بعد سے امریکہ کا پریزیڈنٹ اور اس کی ٹیم جو ہے وہ اپنے مڈ ٹرم الیکشنز میں بہت بری طرح سے مصروف ہو جائیں گے، اور پاکستان کی طرف سے ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ اور زیادہ پہلے کے مقابلے میں کم ہو جائے گا، اور اس میں جو اسپیس ہے ڈائسپوراز کی، پاکستانی امریکن کمیونٹی کی، وہ مجھے لگتا ہے بڑھ جائے گی۔
اور اچھا اس کو بھی ذہن میں رکھیے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی بہت تیز و تند قسم کی ریلیز، جلسے، جلوس اور دھرنے بہت بڑے نہیں کر پائی، لیکن ان دھرنوں کو روکنے کے لیے، کچلنے کے لیے، سپریس کرنے کے لیے جتنی ایفرٹ و محنت کی جاتی ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ دھرنے جیسے کیسے بھی ہیں اڈیرہ جیل کے باہر محترمہ علیمہ خان، عظمیٰ نورین اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے، یہ جنرل عاصم منیر اور ان کی ٹیم کے لیے ایک بہت بڑی درد سردی ہیں۔ اگر نہ ہوتے یہ درد سردی تو یہ ہونے دیتے، ان کو اگلے دن تک جانے دیتے، لوگ تھک ہار کے چلے جاتے، لیکن یہ ان سے پریشان ہوتے ہیں۔ اچھا اب اس میں دیکھیے کہ میں کئی دفعہ اپنے ہی نوٹس جو ہیں وہ مجھے جو ہے اس میں اچھا ہاں، میں ایک پوائنٹ بہت امپورٹنٹ تھا، شکر ہے کہ میرے اس کو دیکھ لیا۔ میں کیوں کہتا ہوں کہ جنرل عاصم منیر کے لیے مسائل میں جو ہے کمی نہیں ہو رہی، بلکہ وہ مسائل جو بڑھتے ہیں اور یہ مسائل ان کے لیے خطرناک ہیں۔ میں نے بہت پہلے، بہت عرصہ پہلے نیشنل جیوگرافک کی ایک ڈاکیومنٹری دیکھی، جس میں وہ دکھاتے تھے کہ کیسے بوند بوند، قطرہ قطرہ جو چٹانوں کے اوپر، راکس کے اوپر گرتا ہے، دنیا کی بڑی بڑی پہاڑیاں جو ہیں وہ اس سے ٹوٹ جاتی ہیں۔ جنرل عاصم منیر، یہ جو جتنے بھی ریلیز، جلسے، جلوس، کرٹیسزم ہو رہی ہے، اور یہ جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی مدد سے لوگ حملے کرتے ہیں ٹویٹر کے اوپر، شرارتی اے آئی، بلال اے آئی، یہ سب کا فوکس اب ہولی اینڈ سولی جنرل عاصم منیر ہے۔ جب ایک شخص ہدف بن جائے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کا اور گروپس کا، تو بوند بوند، قطرہ قطرہ جو ہے وہ اس کی طاقت کو، اس کی پوزیشن کو ہرٹ کرتا ہے۔ یہ چیلنج ہے جنرل عاصم منیر کا۔ بہرحال بڑے روتھلیس ہیں، بڑی برنکس مین شپ کرتے ہیں، دیکھیں وہ اس کو کیسے رسپونڈ کرتے ہیں۔ اب تک تو وہ بہت کچھ، یعنی ٹویٹر کو کنٹرول کرنا، ڈی بوسٹنگ کروانا سینکڑوں اکاؤنٹس کی، یوٹیوب کو سلو کروانا، الگوریتم کرنا، چینلز کو سینسیٹیو قرار دے دینا، پی ٹی اے کا استعمال کرنا، آئی ایس آئی کا استعمال کرنا، ہر چیز وہ کر چکے ہیں اور کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے چیلنجز جو ہیں وہ کم نہیں ہو رہے۔ اب ان چیلنجز کے اندر ایک بڑا انٹرسٹنگ قسم کا اضافہ ہوا ہے۔ گزشتہ 15 دن میں 10 دسمبر سے لے کے 23 دسمبر 22 دسمبر کے درمیان میں پاکستان میں علماء اور مشائخ کی 2 کانفرنسز ہوئیں۔ ایک رپورٹ ہوئی ہے 22 کو، ایک سرے سے رپورٹ ہی کوئی خاص نہیں ہوئی، اس کے اوپر سٹوری نہیں آئی، اور وہ جو رپورٹ نہیں ہوئی وہ سرکار کی اپنی کانفرنس تھی جو 10 دسمبر کو ہوئی۔ اس کی تصویریں جو ہیں وہ انسٹاگرام، فیس بک وغیرہ پہ آ گئیں، اس کے بارے میں کچھ چھوٹے چھوٹے کامنٹس بھی آ گئے، لیکن پاکستان کے انگریزی کے بڑے اخبارات نے اس کی کوئی سٹوری جو ہے وہ پبلش نہیں کی۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے۔ اور جب اس کی سٹوری ڈان اخبار نے پبلش کی تو ڈان اخبار نے اس کے پہلے دوسرے پیراگراف میں لکھا کہ یہ ہوئی تو 10 کو تھی، لیکن اس کی کوئی بھی واضح کلیئر اطلاعات کہ وہاں پر جنرل عاصم منیر صاحب نے کیا بولا، پرائم منسٹر نے کیا بولا، وہ ہمارے پاس نہیں تھیں۔ ہمیں اب تصویروں کے ذریعے، مختلف کامنٹس کے ذریعے پتہ چل رہا ہے کہ ایسا ہوا تھا۔ بہرحال یہ جو کانفرنس تھی 10 دسمبر کی اسلام آباد میں، اس کا نام تھا نیشنل علماء اینڈ مشائخ کانفرنس، اور اس میں جنرل عاصم منیر خود موجود تھے ایز کمانڈر آف دا فیتھ فل، کمانڈر آف دا ڈیفنس فورسز، اور ان کے ساتھ پرائم منسٹر، ان کے اپنے پرائم منسٹر جو تھے بغل بچے، وہ بھی وہاں پہ موجود تھے۔ اور یہاں پر تھیم یہ تھی کہ جہاد جو ہے وہ صرف اور صرف ریاست جو ہے وہ جہاد کی اجازت دے سکتی ہے، اور یہ ڈفرینٹ گروپس جو کچھ کر رہے ہیں یہ ان اسلامک ہے۔ افغانستان جو ہے وہ پراکسی وار کر رہا ہے پاکستان کے خلاف، اور یہ کہ جو لڑکیوں کو تعلیم افغانستان میں نہیں مل رہی ہے یہ اسلام کے پرنسپلس کے خلاف ہے، اس طرح کی باتیں وہاں پہ کی گئی۔ اب اس کی نیوز رپورٹ جو ہے وہ ابھی ہوئی ہے انسٹاگرام وغیرہ سے کر کے 22 کو دوسری کیا چیز ہوئی، 22 کو ایک اور کانفرنس ہوئی، مجلس اتحاد امت کانفرنس، مجلس اتحاد امت کانفرنس ہوئی کراچی کے اندر، لیاری کے اندر، جس میں ڈفرینٹ مکتبہ فکر جو ہیں وہ اس میں تھے، ان کی بڑی ریپرزنٹیشن تھی، اور یہ خاصی انٹرسٹنگ قسم کی تھی، جس میں دیوبندی بھی اسکول آف تھاٹ تھا، اس میں بریلوی بھی تھے، اس میں اس میں اہل حدیث بھی تھے، اور اس کے اندر شیعہ جو ہے مشائخ بھی تھے، اور ان سب نے 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف پوزیشن لی۔ انہوں نے کہا 27ویں آئینی ترمیم میں جو کچھ عدلیہ اور جوڈیشری کے ساتھ کیا گیا ہے یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے، ہم اس کو نہیں مانتے، یہ ان ایکسیپٹیبل ہے۔ پھر انہوں نے ان سب نے یہ بھی پوزیشن لے لی کہ غزہ کے لیے جو ٹروپس ہیں پاکستان کے وہ نہیں جانے چاہیے، بیکاز یہ امریکہ کا اور اسرائیل کا ایک پلان اور پلاٹ اور سازش ہے فلسطینیوں کے خلاف، اور پاکستانی سپاہی کا نصب العین جہاد کا مختلف ہے، اس کو وہاں بھیجیں گے تو اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ 2 پوزیشنز ہو گئیں۔ اس پہ جو ویسے تو بہت سے اس پہ لوگ تھے، اس میں مولانا فضل الرحمان تقی عثمانی اس کی مین فورس تھے، دونوں نے بڑی واضح قسم کی پوزیشنز لی۔ اس سے پہلے کہ میں ان کی پوزیشنز بتاؤں، ایک بڑا انٹرسٹنگ تھا کہ وہاں پہ مولانا طاہر اشرفی صاحب کے بارے میں نے ایک کلپ دیکھا ہے جس میں مولانا طاہر اشرفی کے بارے میں کسی نے کہا کہ وہ کہتے ہیں ایک شراب کی بوتل پی کے، پوری شراب کی بوتل چڑھا کے، پی کے نہیں، شراب کی بوتل چڑھا کے ایک بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں 30 لاکھ لوگ، 3 ملین لوگ لے آؤں گا جنرل عاصم منیر صاحب کے ہاتھ پہ بیعت کروانے کے لیے، ہم تو تیار ہیں۔ بھئی وہ شراب کی بوتل اگر کسی نے پی ہوئی ہو تو اس میں 30 لاکھ کیا، وہ 3 کروڑ کوکاف کی پریاں بھی لے آئے گا جنرل صاحب کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کے لیے۔ بہرحال یہ تو کہانی میں نے ٹویٹ بھی کیا اس پہ۔ مولانا فضل الرحمان نے وہاں پہ یہ پوزیشن لی، بڑی انٹرسٹنگ لاجیکل انہوں نے پوزیشن لی۔ انہوں نے کہا کہ
افغانستان کے اندر جو پاکستان ریڈز کر رہا ہے، ایئر ریڈز کر رہا ہے، کراس بارڈر ریڈز کر رہا ہے، یہ تو در حقیقت ہندوستان کے جو ریڈز پاکستان کے اندر ہوتے ہیں، یہ اس کی لاجک کو ہم جسٹیفائی کر رہے ہیں، آپریشن سندور کی لاجک کو جسٹیفائی کر رہے ہیں۔ اب نوٹ کیجیے کہ یہ جو کانفرنس ہوئی ہے لیاری کی، کراچی کی 22 کی، اس کو پاکستان کے اخباروں نے، ڈان ٹریبیون وغیرہ نے رپورٹ نہیں کیا، اس کے اوپر کوئی سٹوری نہیں چھپی۔ 25 ابھی 24 تاریخ ہو گئی، سٹوری نہیں چھپی 2 دن۔ لیکن اس کے اندر جو کچھ کہا گیا اس کا جواب جو دیا جا رہا ہے اس کی سٹوریز چھپ رہی ہیں۔ سو ایک ہیڈ لائن ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے کہا ہے کہ افغانستان کے اندر پاکستان کے جو ایئر ریڈز ہیں وہ قانونی ہیں، وہ جسٹیفائڈ ہیں، انہیں ہندوستان کے آپریشن سندور کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا جا سکتا۔ ہندوستان کے البتہ جو ریڈز پاکستان کے اندر ہیں اس کا کسی قسم کا کوئی جواز نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ خواجہ آصف صاحب کی ظاہر ہے کہ لاجک بڑی عجیب و غریب قسم کی ہے، وہ خواجہ آصف قسم کی آصفین لاجک ہے یا خواجہ لاجک ہے، اور اس کا ایک مظاہرہ انہوں نے اس وقت بھی کیا تھا جب وہ مہدی حسن کے ساتھ ایک ڈسکشن میں تھے، جب مہدی حسن نے ان کو بتایا ہوا تھا جب خواجہ صاحب امریکہ میں تھے، اور اس کے کلپ ابھی بھی چل رہے ہیں ٹویٹر کے اوپر، لوگوں نے دوبارہ نکالے ہیں، جس میں مہدی حسن خواجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ عمران خان دیکھیں یہ تو جیل سے بیٹھ کے ٹویٹ کر رہا ہے۔ خواجہ صاحب یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے پاس کتنی آزادی ہے، لیکن جب وہ یہ کہتے ہیں تو مہدی حسن آگے سے سرپرائز ہو کے ان کو کہتے ہیں کہ ابھی 2 دن پہلے آپ نے یہ بیان دیا ہے کہ یہ ٹویٹس انڈیا سے اس کے پبلش ہو رہے ہیں اور انڈیا سے اس کا ٹویٹر اکاؤنٹ مینیج ہو رہا ہے۔ تو خواجہ صاحب کہتے ہیں ہاں یہ بالکل صحیح، آپ ہی مجھے بتا دیں کہ انڈیا سے مینیج نہیں ہو رہا تو کہاں سے ہو رہا ہے، لاجک دیکھیں۔ اس پہ مہدی حسن خواجہ آصف کو یہ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس کیا کوئی ثبوت ہے؟ بڑا سیریس الزام آپ لگا رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے اس کا ٹویٹر ہینڈل انڈیا سے مینیج ہوتا ہے، اس کے سارے ٹویٹس انڈیا سے ہوتے ہیں۔ تو نے کہا میرے پاس ایویڈنس تو کوئی نہیں، لیکن میری فیلنگ ہے کہ یہ اس طرح سے ہو رہا ہے۔ تو جس طرح سے خواجہ صاحب کی فیلنگ ہے اس کو ذہن میں رکھیے، بھی آگے جا کے جنرل عاصم منیر صاحب کی بھی اسی قسم کی فیلنگ ہے جس کا میں ذکر آپ کے سامنے کرنے والا ہوں۔ تقی عثمانی صاحب نے وہاں پر یہ کہا کہ کسی شخص کو بھی امیونٹی دینا جو لائف لانگ، جو جنرل عاصم منیر کو دے دی گئی ہے اور باقی سروس چیز کو دی گئی ہے، یہ اسلام کے اصولوں کے پرنسپلز کے منافی ہے۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ پوزیشن ہے۔ اور رپورٹنگ اس کی کہاں ہوئی؟ اس کی رپورٹنگ ہندوستان میں NDTV میں ہو رہی ہے، ہندوستان ٹائمز سے ہو رہی ہے، اخباروں سے ہو رہی ہے، عرب نیوز سے ہو رہی ہے۔ پاکستان کے اخباروں نے اس کانفرنس کو لیاری کی سرے سے کور ہی نہیں کیا، اور جب یہ کانفرنس ہو رہی تھی تب ان کو یاد آیا یا ان کو بتایا گیا کہ 10 دسمبر کی جو جنرل عاصم منیر کی کانفرنس تھی اس کے اوپر جلدی جلدی سٹوریز جو ہیں وہ لکھیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ مولانا حضرات اور مولوی حضرات نے یہ اتنی دھانسو قسم کی جو کانفرنس کی ہے اور اس میں ایسی باتیں کہی ہیں جو جنرل عاصم منیر کی اور جنرل عاصم ملک صاحب کے کو اچھی نہیں لگیں گی، تو یہ انہوں نے کیوں کی ہیں؟ اس میں ایسا لگتا ہے کہ جو مولوی حضرات ہیں، جو مولانا حضرات ہیں، انہوں نے محسوس کیا ہے کہ جو شریف زرداری عاصم رجیم کا جو اس وقت ڈھانچہ ہے، اس کے اندر ان کو پاور شیئرنگ نہیں ہو رہی اور ان کو بہت زیادہ اہمیت نہیں مل رہی ہے، ان کے پاس پاور کی کمی ہو گئی ہے، اور یہ اپنی پاور کی کمی جو ان میں ہوئی ہے، کمی محسوس کر رہے ہیں اپنی اہمیت کی، اس پہ یہ اپنے لیوریج کو بڑھانا چاہتے ہیں اور یہ جنرل عاصم منیر کی ٹیم کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا چاہتے ہیں، بیکاز مولانا آپ کو پتہ ہے ایک بہت ہی اسٹیوٹ اسکلفل پولیٹیشین ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے جان بوجھ کے ایسے بٹن یہاں پہ دبائے ہیں جو کہ GHQ کو بڑے ناگوار گزریں گے اور پریشانی ہوگی۔ مطلب افغانستان کے اندر ریڈز جو ہیں یہ بالکل آپ آپریشن سندور کو جسٹیفائی کر رہے ہیں، 27ویں آئینی ترمیم کے اندر جوڈیشری کے خلاف بات کی، جو جوڈیشری کو ختم کر دیا گیا ہے، استثنا جو ہے وہ غیر اسلامی۔ اس کا مطلب ہے کہ اب جنرل عاصم ملک کو آن بہاف آف جنرل عاصم منیر ان سے نیگوسیشن کرنی پڑے گی۔ اب ان کو کوئی پاور شیئرنگ میں رول ہوگا، کوئی ان کے مدارس کے ایشوز ہیں، کوئی فنڈنگ کے ایشوز ہیں، یا اگلے چند دنوں میں کوئی نہ کوئی اور چیز ملے گی تو پھر آپ اس کی ڈاٹ کنیکٹنگ کر سکیں گے۔ لیکن یہ معاملہ ایسا نہیں ہے کہ علماء جو ہیں وہ کوئی جنرل عاصم منیر کے خلاف کوئی اجتہاد یا جہاد کرنے لگے ہیں، یہ کوئی نیگوسیشن کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب جنرل عاصم منیر صاحب کے اور DG ISI دونوں خود کہاں تھے؟ وہ پچھلے 24 گھنٹے میں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے اندر پائے گئے، جہاں ایک بڑی دھانسو قسم کی تصویر جو ہے وہ پاکستان کے اخبارات میں پبلش ہوئی ہے۔ اس تصویر کے اندر جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں جنرل بابر، جو پہلے DG ISPR رہ چکے ہیں، آج کل وہ پریزیڈنٹ ہیں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے۔ اس میں آپ جنرل عاصم ملک صاحب کو دیکھ سکتے ہیں جنہوں نے سوٹ پہنا ہوا ہے، باقی سب لوگوں نے یونیفارم پہنے ہوئے ہیں۔ اس میں ایک تصویر کونے میں جنرل شریف آپ کو نظر آتے ہیں جو DG ISPR ہیں، اور جنرل صاحب کی ہیڈ لائن یہ لگی ہے کہ پاکستان کے خلاف پراکسی وار ہو رہی ہے اور اس کو دنیا کی مختلف طاقتیں اور عناصر جو ہیں بیرونی مدد حاصل ہے اس پراکسی کانفلکٹ۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کے خلاف کئی لیول کے اوپر ایک جنگ کی جا رہی ہے، جس میں پروپیگنڈا وارفیئر ہے، سائبر وارفیئر ہے، پراکسی کانفلکٹ ہے، ملیٹنٹ سپورٹ ہے، پتہ نہیں کیا کیا فائنینسنگ وغیرہ جو کی جا رہی ہے۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ جنرل صاحب کا بھی یہ خواجہ آصف مومنٹ ہے، خواجہ مومنٹ تھا یہ ان کا۔ خواجہ مومنٹ اس لیے تھا کہ خواجہ صاحب کی بدقسمتی ہے کہ ان کے ساتھ حسن جو مہدی ہیں، مہدی حسن کی ملاقات ہو گئی، اور جنرل صاحب کی مہدی حسن سے ملاقات نہیں ہونی ہے، اور جنرل صاحب مہدی حسن کو ملنے نہیں لگے، ورنہ مہدی حسن اگر ان سے ہوتے تو ان سے پوچھتے کہ جنرل صاحب یہ تو بتا دیجئے کہ یہ آپ کے خلاف ساری دنیا کی طاقتیں جو پراکسی، یہ پاکستان میں یہ ہم سب کے مائنڈ میں بات ڈالی گئی ہے کہ دنیا کی طاقتیں پاکستان کو انڈو کرنا چاہتی ہیں۔
टके की एविडेंस नहीं है कि दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को अंडू करना चाहती है। पाकिस्तान की एलीट्स का जो लालच है और ख़ुद गर्जी है, जो इनके अंदर बुग़्ज़ है और जो ये सारी चीज़ें ख़ुद से खा जाना चाहते हैं पूरा का पूरा केक, उसकी वजह से पाकिस्तान को ख़तरा है। उसी की वजह से पाकिस्तान पहले दो लख्त हुआ था। कोई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश नहीं कर रहा दुनिया से। ये मुझे बड़ी मुश्किल से पिछले 3-4 साल की बड़ी मेहनत करके मुझे बात समझ आई। बहरहाल, अगर मेहदी हसन होते और उनसे पूछते जनरल साहब से कि जनरल साहब, अमेरिका आपके साथ है, बरतानिया आपके साथ है, इज़राइल आपके साथ है, यूरोपियन यूनियन आपके साथ है, दुनिया भर के मालियाती इदारे आपके साथ हैं, वर्ल्ड बैंक आपको पैसे दे रहा है, एशियन अभी तकरीबन $10 बिलियन इनको वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अभी पिछले 2 हफ्ते पहले मैंने जिक्र किया। यूरोपियन यूनियन आपको पैसे दे रहा है, ट्रेड आपका GSP प्लस में आपको दिया, जो बिल्कुल आप डिज़र्व नहीं करते, जो आप मैसेकर्स और इंसानी हकूक़ की आप खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आपका GSP प्लस तो ऐसे करके ख़त्म हो जाना चाहिए था। लेकिन सूरत हाल ये है कि कॉमनवेल्थ ने और यूरोपियन यूनियन ने इलेक्शन के रिजल्ट्स भी 1 साल तक छुपा के रखे कि आपने किस किस्म का जाली इलेक्शन करवाया, और उस पे तुर्रा और सारी की सारी जो साजिश होती है प्रॉक्सी कॉन्फ्लिक्ट की दुनिया में, जहाँ कहीं भी कोई साजिश होती है, वो अमेरिका, बरतानिया और यूरोप के ममालिक करवाते हैं, और किसी के पास कैपेसिटी नहीं है। लेकिन चीन भी आपके साथ है। उस पे भड़के जो रीजनल हैं साजिश करने वाले, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात, वो भी आपके साथ हैं। इसी पैराहे में ये नोट कीजिए कि मुत्तहिदा अरब इमारात के मैं इंक्रीजिंगली पढ़ रहा हूँ कि लिबिया के ईस्टर्न लिबिया में, जहाँ वो फील्ड मार्शल हफ्तर साहब हैं, वो सारा का सारा उसमें प्रिंसिपल जो प्लेयर है, जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं, वो मुत्तहिदा अरब इमारात के हैं। ये मगरब के अखबारात में ये चीज़ छप रही है, और जो यूनाइटेड नेशन एक्सेप्टेड गवर्नमेंट है, उसके ख़िलाफ़ UAE जो है वो प्ले कर रहा है। और ये वो स्पेस है जिसके अंदर UAE के साथ अपने आप को अलाइन करते हुए पाकिस्तान ने $4.6 बिलियन की 2.5 बरस की डील की है, मिलिट्री डील है, जिसमें JF-17 देने हैं, जिसमें टैंक्स जो हैं वहाँ पे प्रोवाइड करने हैं। और इसी खाते के अंदर मज़ीद एडिशन ये देख लें कि गुज़िश्ता 24 घंटे में या 18-12 घंटे में लिबिया जो प्रॉपर है, जो यूनाइटेड नेशन रिकग्नाइज लिबिया है, जहाँ प्राइम मिनिस्टर अब्दुल हमीद हैं, उनके आर्मी चीफ जो हैं, वो जब उनका त्यारा उठा अनकरा से, तुर्की से, जहाँ वो एक मिलिट्री डील के लिए आए हुए थे टर्किश मिलिट्री से मिलने, तो उनका त्यारा पट के थोड़ी देर के बाद तबाह हो गया, और वो जनरल साहब जो आर्मी हेड हैं वहाँ के, जनरल नाम उनका था हदाद अल हदाद, जनरल अल हदाद, और उनके साथ की जो टीम थी 4 लोगों की, वो हलाक हो गई। अब ये कुदरती हादसा भी हो सकता है, छोटे जहाज़ों के हादसे होते हैं, कोई प्रॉब्लम हो सकता है, वेदर का भी कुछ क्लियर नहीं है। लेकिन जिस किस्म का फॉल्ट लाइन और कॉन्फ्लिक्ट लिबिया के अंदर चल रहा है, उसमें आप साजिश को और एस्पियोनॉज को रूल आउट टोटली तौर पे नहीं कर सकते। अब आए वापस छलांग लगाएं, हम पाकिस्तान में आ जाएँ, डॉट कनेक्टिंग करें। मैंने जिक्र किया था कि बहुत बड़ी जो चीज़ है जिसको पूरी दुनिया देख रही है गौर से, वो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA की सेल है, जो कंप्लीट हो गई है, और उसको आरिफ हबीब ग्रुप ने 135 बिलियन रुपए की उनकी दे के उन्होंने उसको जीत लिया। और इसका सारा का सारी जो फाइनल बिडिंग थी 2 बिडर्स के दरमियान, जिसमें लकी सीमेंट थी मोहम्मद अली तबा साहब की, और आरिफ हबीब साहब का आरिफ हबीब कंजोर्शन था। इनके दरमियान जो फाइनल बिडिंग सीन है, वो फिल्म के सीन की तरह का है, बॉलीवुड की तरह का, जिसमें 125 के बाद 128, 129, 130, 131 दोनों साइड से पूछा जाता है कि आरिफ हबीब ग्रुप ने अब 128 बिलियन ऑफर कर दिए हैं, लकी आप इसको चैलेंज करना चाहते हैं, योर कंसिडरेशन। वो कहते हैं हम 129 देते हैं, फिर आरिफ हबीब कहते हैं 130 देते हैं, फिर वो कहते हैं 131 देते हैं। यूँ बढ़ते बढ़ते आरिफ हबीब ग्रुप जो है वो 135 पे ये बिड जो है वो क्लोज़ होती। तो यहाँ तक तो बड़ी शफाफियत और बड़ी खूबसूरती, और बड़ा बंदा इम्प्रेस होता है कि बहुत बड़ा इनकी कामयाबी है और बहुत ज़बरदस्त काम जो है वो हो गया, बड़े आप इंसान खुश होता है। जब आपको ये पता चलता है थोड़ी देर के बाद कि नहीं, इसमें से हुकूमत को, और हुकूमत क्या है, टैक्स पेयर, मैं और आप, हुकूमत कोई चीज़ नहीं है। टैक्स पेयर को सिर्फ, टैक्स पेयर जिसका असासा है PIA और उसके जहाज़ और उसका महकमा और उसके सारे एसेट्स, उसको सिर्फ 10 अरब रुपए इसमें से मिल रहे हैं। इस 135 बिलियन में से 125 PIA को ही अंदर री इन्वेस्ट हो जाएंगे। यानी जो कंजोर्शियम ले रहा है आरिफ हबीब ग्रुप, ये 125 मिलियन दिखाने के हैं बिलियन, ये 125 बिलियन वापस PIA में लग के उन्हीं को मिल जाएंगे। और सिर्फ जो टैक्स पेयर है जिसका ये असासा था, यानी मैं और आप जिसका ये असासा था, ये ख्वाजा आसिफ साहब के बाप की मलकियत नहीं थी, ये पाकिस्तान के लोगों का असासा था, उनको यहाँ से सिर्फ 10 बिलियन मिले हैं। और हुकूमत ने इस PIA की जितनी भी लॉसेस और लाइबिलिटीज थी वो भी एब्जॉर्ब कर लिए। शुक्र ये करेंगे 2 होटल इनके पास थे, रूजवेल्ट और एक फ्रांस के अंदर, उनको एक होल्डिंग कंपनी में डाल दिया गया। अब 1980 में मैं आपको याद करवाऊंगा, आप में से कुछ लोगों को याद होगा, बड़े पढ़े लिखे लोग और समझदार लोग इस चैनल को देखते हैं। 1980 की दिहाई में, जिस वक्त अब तो जनरल आसिम मुनीर साहब पाकिस्तान के स्याह सफ़ेद के मालिक हैं, ज़ाहिर है ये कंजोर्शियम को जो दिया है, ये जनरल आसिम मुनीर साहब की मर्ज़ी से ये सारी बिडिंग हुई है। इसको रूल आउट तो ना करें ना, इतना मासूम और नादान तो अपना बने कि यहाँ कोई बड़ी शफाफ किस्म की बिडिंग हुई है।
तो जिस तरह से अब जनरल आसिम मुनीर साहब पाकिस्तान की रूह रवां हैं और पाकिस्तान के तमाम ढांचे पे काबिज़ हैं और स्याह और सफ़ेद के मालिक हैं और उनका तूती बोलता है और परिंदा चरिंद परिंद कॉकरोच सब उनके नाम से डरते हैं पाकिस्तान के। 1980 में एक और जलाद होता था पाकिस्तान में जिसको लोग मर्द मोमिन और मुजाहिद वगैरह कहते थे, उसका नाम था खबीस का जनरल ज़ियाउल हक। जनरल ज़ियाउल हक ने 4 जो इंटरकॉन्टिनेंटल थे पाकिस्तान के टैक्स पेयर और सरकार के, उनको 1980 के अंदर 10 करोड़ रुपए में हाशवानी ग्रुप को, हाशू ग्रुप वगैरह को बेचा था। और लोग कहते हैं कि अच्छा वो कौन-कौन से थे 4 इंटरकॉन्टिनेंटल, 4 थे या 5 थे? पता याद नहीं, क्वेटा में शायद है नहीं है। एक पेशावर का इंटरकॉन्टिनेंटल, एक रावलपिंडी का जो माल रोड पे इंटरकॉन्टिनेंटल है, एक लाहौर का इंटरकॉन्टिनेंटल जो माल रोड पे है और एक कराची का इंटरकॉन्टिनेंटल। मेरा ख़्याल है क्वेटा में इंटरकॉन्टिनेंटल नहीं था जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग। कहते वाले ये कहते हैं जो सिविल सर्वेंट्स ने मुझे बताया कि 1980 में जो कराची का इंटरकॉन्टिनेंटल है उसके साथ जो ज़मीन है, अगर आप कराची इंटरकॉन्टिनेंटल में कभी, जो उसको आप पर्ल कॉन्टिनेंटल कहते हैं, आप में से अक्सर लोग वहाँ कभी न कभी ज़रूर ठहरे होंगे, वहाँ अगर आप घूमे फिरे होंगे, आपने वॉक की होगी, जॉगिंग की होगी, उसके साथ जो ज़मीन है कराची के सेंटर में, ये कराची का वो हार्ट है जो असल कराची था अंग्रेज़ के ज़माने का, जो इम्पीरियल कराची था। वहाँ की वो ज़मीन 1980 में सिर्फ कराची इंटरकॉन्टिनेंटल की ज़मीन अकेली, होटल का स्ट्रक्चर छोड़ दें, वो अकेले सिर्फ कराची इंटरकॉन्टिनेंटल की ज़मीन 10 करोड़ से ज़्यादा की थी। अब उसमें लाहौर भी डाल दें, उसके अंदर पिंडी भी डाल दें, उसके अंदर पेशावर भी डाल दें। जनरल ज़ियाउल हक मर्द मुजाहिद काफ़र जो था, ये उसके बाप के थे होटल, जो उसने यहाँ पर कौड़ियों के मोल जो है वो बेचे थे, पाकिस्तान के टैक्स पेयर के थे। उसी तरह से अब पीआईए का भी हिसाब हुआ। अखबारों में मुसलसल छापा जा रहा है कि पीआईए के पास 34 जहाज़ों में से सिर्फ 18 जो हैं उड़ते हैं। मैंने भी आपको बताया, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो बाकी 16 जहाज़ हैं वो क्या ठीक नहीं हो सकते? क्या वो बिक ही नहीं सकते? वो कबाड़िया के पास जाएंगे, उनकी क्या प्राइस है? मैंने थोड़ा सा चेक किया कि जो नया एयरबस 320A है उसकी प्राइस तकरीबन 100 मिलियन से 110 मिलियन है, क्योंकि सस्ते भी मिलते हैं, सेकेंड हैंड भी मिलते हैं और कमीशन पे भी मिलते हैं। आपको पता है वेट लीज, ड्राई लीज वगैरह होती है। लेकिन जैसा कैसे भी कर लें, उसको अगर आप रुपयों में ट्रांसलेट करें 100 मिलियन डॉलर्स को, तो मेरा ख्याल है 280 28,000 ऐसा, तो 28 अरब रुपए बन जाएंगे। क्योंकि वो 28,000 बन जाएंगे तो वो 28 अरब रुपए का बनेगा एक जहाज़। अब आप इसको कितना ही कम कर लें कि ये 18 जहाज़ों की मालियत कितनी है, जो 16 थोड़े से कमज़ोर उड़ नहीं रहे उनकी कितनी मालियत है, जो सारा ह्यूमन रिसोर्स है उसकी क्या मालियत है, और लाइबिलिटीज़ तो गवर्नमेंट ने ले ली। अब इसमें जो सबसे बड़ा सवाल है, जिसे कहते हैं द एलिफेंट इन द रूम, वो है फौजी फर्टिलाइज़र, जिसने इस पूरी बिडिंग के प्रोसेस से, वो चौथा प्री क्वालिफाइड बिडर था, जिसने 48 घंटे पहले अपनी बिड को विड्रॉ कर लिया कि हम बिडिंग नहीं करेंगे। कानून जो बनाया गया है वो ये है कि जो बिड करेगा, जो जैसे अब लकी सीमेंट है जिसने एयर ब्लू एनर्जी बिड की थी, अब ये पीआईए की फ्यूचर मैनेजमेंट का हिस्सा नहीं बन सकते, लेकिन अब फौजी फर्टिलाइज़र बन सकता है। अगर फौजी फर्टिलाइज़र कल को इसका हिस्सा बाहर बन जाता है तो फिर सारी की सारा पजल ही आपको समझ आ जाएगा कि असल में लिया किसने। आगे चले, बांग्लादेश के हवाले से खासी डिस्टर्बिंग किस्म की डेवलपमेंट्स हैं। मेरा बड़ा लंबा हो गया ये वीलॉग। बांग्लादेश में उस्मान हादी के भाई उमर शरीफ उमर हादी जो है, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि डॉक्टर यूनुस और उनकी हुकूमत और उनके फॉरेन स्पॉन्सर्स ने उनके भाई को कत्ल किया। ये इल्ज़ाम उन्होंने शाहबाग के अंदर इनकलाब मानचू, जो उस्मान हादी उस्मान ने जमात खड़ी की थी, उससे खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि डॉक्टर यूनुस और उनके फॉरेन स्पॉन्सर्स इलेक्शंस को डिले करवाना चाह रहे हैं। और उन्होंने कहा कि मेरा भाई जो है हादी उस्मान, उसके जो जो फॉरेन मास्टर जो स्पॉन्सर्स हैं डॉक्टर यूनुस के, वो कुछ डिमांड्स कर रहे थे उस्मान हादी से, जो उस्मान हादी नहीं मान रहा था, बिकॉज वो बांग्लादेश के अंदर बिलीव करता है। पता नहीं ये फॉरेन स्पॉन्सर्स कौन से हैं, आप ज़रा सोचें, 2+2 करें, आप डॉट कनेक्टिंग करें। और हादी उस्मान नहीं मान रहा था, इसलिए हादी उस्मान को कत्ल कर दिया गया। अब इसमें रिस्क क्या है? इसके रिस्क क्या है कि एक दिन के बाद तारिक रहमान, जो खालदा ज़िया के बेटे हैं, वो लंदन से वापस पहुंच रहे हैं। इस वक्त बीएनपी के एक्टिंग चेयरमैन है, ही इज़ बीइंग टिप्ड एज अ फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर। उनकी पोजीशन ये है कि बांग्लादेश की फॉरेन पॉलिसी बांग्लादेश के इंटरेस्ट में होगी। इसका मतलब है कि हम इंडिया और चीन के दरमियान बैलेंस करेंगे, और वो हसीना की तरह वो पाकिस्तान को बांग्लादेश का स्ट्रेटेजिक पार्टनर नहीं देखते। ठीक, और हसीना ने पिछले 24 घंटे में उन्होंने एएनआई को एक इंटरव्यू देते हुए कहा है कि डॉक्टर यूनुस ने जो पाकिस्तान की तरफ बहुत ज़्यादा झुकाव किया है फॉरेन पॉलिसी में, ये अनइलेक्टेड है, इनके पास ये पूरी 50 साल की फॉरेन पॉलिसी हमारी चेंज कर रहे हैं, इनके पास इसका कोई राइट नहीं है। अब क्या होगा, इसका बहुत ज़्यादा ख़तरा है कि तारिक रहमान को भी शायद कोई मारने की कोशिश करे। मैंने कहीं पढ़ा नहीं है, ये सिर्फ मैं अपना 2+2 कर रहा हूँ, बिकॉज अगर इलेक्शन रुकवाने हैं तो सबसे बेहतरीन तरीका है कि तारिक रहमान जो हैं उनको खड़का दे। तो इसका मतलब है कि आने वाले चंद दिन जो हैं, और ये फॉरेन मास्टर्स कौन से हैं जिसका इल्ज़ाम अब बांग्लादेश में लगने लग गया है, ये स्टार में छपी ये सारी चीज़ की कौन से हैं, ये भी सोचते हैं, इस पर भी चीज़ें क्लियर होंगी अगले चंद दिनों में। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।